इसमें अच्छा सवाल हम तो सही साहब परेशान वो हैं जो इंडस्ट्रियलिस्ट एक देखिए बढ़ने घूम के बात आ रही है, बढ़ने से लाखों रुपए महीने का उसके ऊपर जाता है। सी साहब अब आपकी तरफ आते हैं, इन्वेस्टमेंट की हम बात कर रहे हैं। 2 दिन पहले पंजाब के चीफ मिनिस्टर साहब जो है दुबई के अंदर गए और अपने साथ काफ़ी बिजनेसमैनों को लेके गए। पंजाब चैम्बर के लोग भी उसके अंदर थे और वहाँ पे बड़े बड़े एमओयू साइन हुए हैं जहाँ पे उन्होंने ट्रैक किए हैं इन्वेस्टर्स को यूएई के कि आएँ और आप पंजाब में और ख़ासतौर पे लाहौर के अंदर आएँ और इन्वेस्ट करें, और उनको इंसेंटिव्स दिए हैं कि जी हम आपको ज़मीनें देंगे। ये बताएं कि आपके इलाके, आपके भी प्रोविंस के चीफ मिनिस्टर ने कभी इस तरह का या आपने प्रपोजल रखा हो या आप भी गए हो इन्वेस्टर्स? देखिए हालात तो इतने अच्छे नहीं है कि लोग खुद आएंगे। अगर हम जाते हैं, उनको अट्रैक्ट करते हैं, कुछ उनको इंसेंटिव्स देते हैं तो शायद वो हमारे पास आए। तो आपके प्रोविंस से या चीफ मिनिस्टर से या आपकी चैम्बर की तरफ से कुछ इस तरह के एफर्ट्स किए गए हैं? मैं अर्ज करूं जी, मैं गुज़िश्ता दिनों सऊदी अरब गया था और सऊदी अरब तो आप हज करने गए थे? नहीं, मैं हज पे नहीं गया था। अच्छा। मैं हज के पीरियड में ही समझ लें आप, जो सीजन था उसी सीजन में मैं उम्र की अदायगी के लिए गया था। वहाँ मेरी रियाज चैम्बर के जो प्रेसिडेंट हैं उनसे मेरी मुलाकात हुई और ये एक ऑफिशियल मीटिंग थी उनके साथ, और मैंने उनको पाकिस्तान के हवाले से कुछ बातें उनकी गोशो गुजार की और उनको दावत दी कि यहाँ पाकिस्तान में आएँ और सरमायाकारी करें। तो उन्होंने कुछ बुनियादी सवाल मेरे से किए। आप अकेले थे या कोई गवर्नमेंट का नुमाइंदा भी आपके साथ था? गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा मेरे साथ नहीं था, मैं अकेला था। उन्होंने कहा कि जी जो आपकी बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है इंडस्ट्री के हवाले से, क्या आप वो हमें दे सकते हैं? बिजली आप हमें दे सकते हैं, गैस आप हमें दे सकते हैं, पानी और लैंड का मसला है ये आप हमें प्रोवाइड कर सकते हैं? तो मैं थोड़ी देर के लिए शायद ये सुन के उनके सवाल मेरे पास उसका जवाब मेरे पास नहीं आया। मैंने उनसे कहा कि आप बीइंग ए मुस्लिम ब्रदर, आप ये सोचें कि अगर हम इस वक्त परेशानी में हैं तो हमें हेल्प आउट करें इस अंदाज में, और यकीनन अगर 2-4 साल में इसके नतीजे आएंगे तो इससे आप भी बेहतर महसूस करेंगे। आप इसको इस तरह ना सोचें कि आपने आके इमीडिएट सरमायाकारी यहाँ पे करनी है और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है हमारे पास। आप इसको एक हेल्प की तरह सोचें, क्योंकि अब हम उस कशकोल को तोड़ना चाहते हैं, हम भीख का प्याला लेके नहीं जाना चाहते। और हमने जो भी डिग्निटीज या जो भी कोई ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव किसी गवर्नमेंट का हमारे पास आता है तो हम भी ये कहते हैं कि आप जिस तरह एक ईजी एक्सेस हमें यूरोपियन यूनियन ने दिया, बदकिस्मती से उसमें भी इंडियन लॉबी जो है वो थोड़ी सी मुताबिक हो गई और उसमें वो इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वो 2011 जा रहा था कि 1 से शुरू होगा, वो 1 जनवरी से मेरी इत्तला के मुताबिक मार्च 2011 तक इसका, और उसमें भी श्योर नहीं है, मेरे ख्याल से कह नहीं सकते। मगर ये बताएं कि जी देखिए जो प्रॉब्लम पूरी मुल्क की है वही हमारे सिंध प्रोविंस की है, कराची की भी हैं। जी। पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने किस तरह कन्विंस कर लिया, जो इतने ज्यादा एमओयू साइन हुए हैं और काफी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं यूएई की जो अभी आने को तैयार हुई, वो कहां से जनाब एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, जमीनें प्रोवाइड करेंगे? देखिए एमओयू की हद तक तो मुझे नजर आता है, खुदा करे इस पे इम्प्लीमेंटेशन हो, अमल दरामद हो और एक एफर्ट्स अगर उन्होंने किए हैं सिंसियरिटी के साथ तो यकीनन उसके बेहतर नताइज जाएंगे और फिर और देख के लोग भी उन नताइज से हो सकता है कि इस तरफ रागिब हों और सरमायाकारी की तरफ आएं। प्रेशर डालें, आपने सिंध के चीफ मिनिस्टर से कहा, सिंध की हुकूमत हो या पंजाब की, हम पाकिस्तानी है जी, सारी हुकूमतें हमारी हैं जी, और ये डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी का मतलब जमहूरियत और जमहूरियत में आवाम की पार्टिसिपेशन। चैम्बर्स की बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से हुकूमत को थोड़ा सा आपके साथ मिलके जाना चाहिए, लोगों को। यहाँ पे बीओआई जो है ना, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है वो काफी मुतहरिक है इस हवाले से, और अभी गुज़िश्ता हफ्ते ही जो है ये एजुकेशन सिटी की एक ओपनिंग हुई है और उसमें काफी मैंने देखा था, वहाँ मैं उस तकरीब में मौजूद था तो मैंने देखा उसमें काफी लोग जो थे जो मुख्तलिफ कंट्रीज को भी रिप्रेजेंट कर रहे थे वहाँ मौजूद थे, और उस हवाले से काफी दिलचस्पी का उन्होंने इजहार किया था इस प्रोजेक्ट में, जो कि तकरीबन कोई 10 साल उसमें लगेंगे। आगा खान फाउंडेशन जो है वो भी उसमें काफ़ी मुतहरिक है, वहाँ तो काम भी शुरू हो गया है इस हवाले से। और ये एक खुशखबरी है शायद कराची की शहरियों के लिए कि अगर इस मंसूबे पर अमल दरामद पूरे तौर पे जो प्लानिंग की गई है मुकम्मल हो जाए तो एक वक्त में वहाँ पर 1.5 लाख जो स्टूडेंट्स हैं उनको अकोमोडेट करने की मुख्तलिफ जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस वहाँ बनेंगे उसमें गुंजाइश होगी, और उसमें हो सकता है कि हम मुख्तलिफ ममालिक से भी वहाँ, अल्लाह करे ऐसा माहौल यहाँ पे हो जाए कि लोग पढ़ने पाकिस्तान आया करें। तो हम तो दुआ गो हैं और खुदा से करते हैं कि ये अगर ऐसे जो मंसूबे बनते हैं ये पाया तकमील तक पहुंचे और इनके नताइज जो हैं उससे लोग जो है उनको फैज़ हासिल हो। तो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की काबिशें हैं इसमें नजर आती हैं हमें, वो कर रहे हैं, हम उनके साथ राब्ते में भी हैं और जी बिल्कुल कोऑर्डिनेशन है। नाज़रीन इसके साथ एक छोटी सी ब्रेक की तरफ चलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू हो रही थी कि स्टेट बैंक की जो मॉनेटरी पॉलिसी आई है जिसमें आधे फीसद का फिर इजाफा कर दिया गया है। कंदर साहब आपकी तरफ आते हैं। अगेन मैं आपसे क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा एरिया है काटी का, कोरंग इंडस्ट्रियल एरिया,
بہت بڑی انڈسٹریز ہیں وہاں پہ، بے صاحب لیبرس وہاں پہ کام کر رہے ہیں. اور جیسے ابھی ہم ذکر کر رہے تھے صحیح صاحب سے کہ اگر پاکستان میں بھی ہم یہ مانتے ہیں کہ ایک انڈسٹری پر ڈے بند ہو رہی ہے تو یہ بھی بہت بہت سیریس بات ہے، تشویش کی بات ہے. جب پاکستان کے اندر انٹرسٹ ریٹ کم تھے اس وقت ہماری ایکسپورٹ سب سے اچھی رہی اور ہماری جی ڈی پی کی گروتھ جو تھی شاید 6% تک پہنچ گئی تھی، اور اس وقت شاید ہم ویری کلوز ٹو $20 بلین تک ہم پہنچ چکے تھے اس وقت. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جوں جوں ہمارا انٹرسٹ ریٹ بڑھتا گیا ہماری ایکسپورٹس بھی اتنی نہیں بڑھیں جتنی بڑھنی چاہیے تھی، اور ہماری جی ڈی پی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر کمی آتی جا رہی ہے. تو یہ شو کرتا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. آپ یہ بتلائیں کہ اگر اسی طرح انٹرسٹ ریٹ بڑھتا رہا تو کیا آپ سوچتے ہیں کہ ہماری جی ڈی پی کی گروتھ کا جو ٹارگیٹ ہے اس کو ہم اچیو کر لیں گے، یا ایکسپورٹس کے جو ہمارے ٹارگیٹس رکھے ہیں اس کو اچیو کر پائیں گے؟ کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ ریجن سے کمپیٹ نہیں کریں گے اور آپ آؤٹ ہو جائیں گے تو نیچرلی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آپ کی بڑھ جائے گی. وہی میں نے اس سے پہلے آپ سے عرض کہا کہ 37% ابھی بھی ہم ان سے ہائی ہیں، اور یہ گلوبل ولیج اس دنیا میں اب بڑا مشکل ہے ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا. اور جہاں تک سوال ہے مارک اپ کا، آپ نے کہا کہ انڈسٹری کیسے سروائیو کر پائیں گی، وہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مجھے نظر نہیں آتا کہ تو پھر یہی ہوگا کہ روزانہ ایک انڈسٹری جو ہے بند ہوگی. جیسے کہ وہ ایک سینیٹر صاحب کی جو بات کی انہوں نے کہا کہ 1500 کا جو فگر دیے ہیں وہ ایوریج ون ڈے کا آ گیا. انڈسٹریاں بند ہو بھی رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ اور جو تھوڑی بات جو لمحہ فکر ہے، بات تو غلط ہے لیکن کہنی چاہیے کہ اب ہو یہ رہا ہے کہ ایسے وجوہات ایسی ہو گئی ہیں کہ لوگ اپنی انڈسٹری بند کر کے جو ہمارے نیبرنگ کنٹری ان کا مال امپورٹ کرنا پسند کر رہے ہیں، اور جو ہماری انڈسٹری ہے وہ کنورٹ ہو رہی ہے ویئر ہاؤسز کے اندر، اور وہ لوگ وہاں پہ مال منگا کے اس میں 2-3 لوگ، ایک تو سیکورٹی رسک بھی ان کا ہو جاتا ہے کہ جی وہاں بیٹھ کے کون کرے، اور اس میں کہ موبائل فون پہ سارا کاروبار ہوتا ہے اور وہ گودام کے اندر مال رکھ کے وہاں سے ٹریڈنگ کر رہے ہیں. لیکن یہ آپ دیکھیں ٹریڈنگ کر کے وہ تو اپنا گزارا کر لے گا، لیکن جو اس میں 200-300 آدمی کام کرتا ہے وہ تو بے روزگار ہو گیا. کندر صاحب بیچ میں کچھ اس طرح کی بھی خبریں آئی تھیں، کچھ ہماری انڈسٹری ٹیکسٹائل کی جو تھی وہ بنگلہ دیش شفٹ ہوئی تھی کچھ. جی بے شمار سری لنکا کے اندر آپ کا بہت سارے جو ویلیو ایڈٹ کے لوگ ہیں گارمنٹس کے حوالے سے، بے شمار لوگ جو بڑے بڑے نامور نام ہے. کورنگی کا آپ نے ذکر کیا، کورنگی میں 3-4 بڑے پاکستان کے جو ایکسپورٹر ہیں گارمنٹس کے وہ کورنگی میں موجود ہیں. 2 بڑی ریفائنری پاکستان کی وہیں پہ کورنگی میں آتی ہیں. تو ان میں سے بے شمار لوگ ایسے ہیں کہ جو یہاں سے انہوں نے 8-8, 10-10 ہزار لوگوں کو وہاں پہ وہ امپلائمنٹ دے رہے ہیں سری لنکا کے اندر اور بنگلہ دیش کے اندر جا کے. تو لوگ یہاں سے تو جا رہے ہیں. دیکھیں سرمایہ بیسیکلی وہ فلائٹ کیپٹل والی بات آ جاتی ہے، وہ پھر بات وہاں سے لنک ہو کے لانڈر پہ چلے جاتی ہے. بے شمار اور چیزیں بھی آتی ہیں. کنڈنسنگ انوائرمنٹ آپ نہیں دو گے، مارک اپ آپ ہر 2 مہینے بعد ½ % بڑھاتے جاؤ گے. کوئی سافٹ لون آپ کے پاس نہیں ہے، کوئی انڈسٹری کے لیے آپ کے پاس پیکج نہیں ہے، بجائے اس کے کہ پھر اور دوسری تھریڈس آپ کو ایف بی آر کے حوالے سے آ جاتی ہیں، پاور کا اور اس کا گیس کا مسئلہ اپنی جگہ پہ کھڑا ہوا، بجلی کا اور گیس کا. تو ایسے ماحول میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 37% ایکسٹرا پیسے دے کے آپ کمپیٹ کر سکو گے؟ دیکھیں چل رہا ہے آج بھی ایکسپورٹ کے ٹارگیٹ جو پورے ہوتے ہیں. میں یہاں بھی تھوڑا اختلاف کرتا ہوں کہ یہ کاسمیٹکس ارینجمنٹ ہے. آپ کا 35-40% آپ نے اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو کیا، وہاں پہ آگے آپ نے ایکسپورٹ کے ٹارگیٹ کو میچ کیا، وہ 19 بلین کے واٹ ایور جو ہوتے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 18 کروڑ کی آبادی والا وہ ملک جس کے بعد ریسورسز کی کہیں سے کمی بھی نہیں ہے، وہ ملک کا ٹارگیٹ 20 بلین یا 18 یا 20 بلین کا ٹارگیٹ ہم ایکسپورٹ کا لے کے چلتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں اتنا تو لوگ جو ہمارے دوسرے ممالک ہیں وہ شاید تمباکو اور دوسری پان بیچ کے اتنا اپنا ٹارگیٹ اچیو کر لیتے ہیں. تو ہمیں آگے جا کے سوچنا ہوگا. ہم اب بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کے ساتھ، سری لنکا کے ساتھ مقابلہ کرنے کی. وہاں پہ بھی بنگلہ دیش کے ایکسپورٹس بڑھتی جا رہی ہیں، بڑھ رہی ہے، ان کی کرنسی ہم سے زیادہ. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کرنسی کی آپ نے بات کی، پتہ نہیں بات مجھے کہنی چاہیے کہ نہیں، کہ ایک اکنامکس کی زبان میں ایک ہم مذاق سے ایک بات کیا کرتے تھے کہ جی ٹکا، یہ ٹکا کا اتنے ٹکے کا مذاق سے استعمال کرتے تھے. آج ان کا ٹکا ہم سے اسٹرانگ ہوئی ہے. تو ہم کہیں نہ کہیں تو خامی ہے نا. مزمل صاحب اسی چیز کو میں آگے بڑھاؤں گا. جیسے آپ نے کنداری صاحب نے بتلایا کہ ایک وقت میں جو تھا ہماری کرنسی اسٹرانگ ہوا کرتی تھی اور ٹکا جو تھا وہ زیادہ ہوا کرتا تھا $1 میں کمپیئر ٹو پاک روپیز. اس وقت ہم 85 سے بھی کراس کر گئے ہیں، جبکہ میرے خیال سے جو میرے پاس فگر ہیں شاید 60 ٹکا ہیں $1 کے اندر. اور پچھلے دنوں مجھے کچھ بتلا رہے تھے کہ انڈیا تو خیر وہ تقریباً 45 روپے ہے، اور کچھ افغانی کرنسی کے بارے میں کوئی مجھے بتلا رہا تھا کہ دے آر اسٹرانگر دین. تو اور پھر اس طرح کی بھی باتیں آ رہی ہیں کہ یہ 100 تک جائے گی. تو آپ سوچتے ہیں، اور اسی کیا وجوہات ہیں کیوں ڈی ویلیو ہو رہی ہے ہماری کرنسی جو ہے اس طریقے سے کہ ہم ریجن کے اندر سب سے لوسٹ آ گئے ہیں، 86-87 تک پہنچ گئے ہیں ہم؟ دیکھیں اس کی سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہم نے امپورٹ سبسٹیوشن پہ کام نہیں کیا. ایکسپورٹس پہ تو بہت بات ہوئی، امپورٹ سبسٹیوشن پہ بھی کام نہیں کیا. جیسے جو چیز یہاں پہ ڈومیسٹکلی پروڈیوس ہو رہی تھی وہ بھی اتنے زیادہ ٹیرف، ویج، الیکٹریسٹی بڑھ گئی کہ وہ انڈسٹری بھی بند ہوگی، فیکٹری بند ہوگی، اور وہ